मुश्तज़नी पार्ट 3। मुश्तज़नी करने वाले मर्द और औरत मतवज्जो हों, मुश्तज़नी छोड़ने का मुकम्मल इलाज। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज टॉपिक पर बात करूँगी वो मुश्तज़नी है। मुश्तज़नी करने वाले मर्द और औरत मतवज्जो हों, मुश्तज़नी छोड़ने का मुकम्मल इलाज। इस प्रोग्राम में आपको बताऊंगी कि ये क्या है। जलक यानी मुश्तज़नी, जिसको आम ज़बान में ये कह सकते हैं कि हाथ से मनी गिराना। ये बुरी आदत है, जब किसी को पड़ जाती है तो इसको छोड़ना मुहाल हो जाता है, क्योंकि हाथ की रगड़ की वजह से पट्टे ज़कीउल हिस्स हो जाते हैं और इनको बार बार तनाव होता रहता है, इसलिए इस जुर्म के बार बार मुर्तकिब होते हैं। अक्सर लोग इसकी बुराई को महसूस करते हैं, लेकिन शैतानी वसवसा की वजह से ये ख्याल करते हैं कि बस आज तो ये काम कर लूँ, फिर आइंदा नहीं करूँगा। उनको मालूम होना चाहिए कि वो यही सोचते रहेंगे तो कभी भी इस काम को नहीं छोड़ सकेंगे। अब मैं इस मर्ज से पैदा होने वाली खराबियां बयान करती हूँ, ताकि चंद मिनट की लज़्ज़त हासिल करने वालों को मालूम हो जाए कि वो जिस फेल को बाइस लज़्ज़त समझ रहे हैं वो दरअसल लज़्ज़त नहीं बल्कि बेशुमार मुसीबतों का पेश खेमा है। जिस फेल को करने से आज 2 मिनट खुश होते हैं, यही फेल सालों रुलाएगा और हमेशा पछतावा रहेगा। अब इसके बाद मैं मुश्तज़नी यानी जलक से पैदा होने वाली खराबियों के बारे में बताती हूँ। नंबर 1 है, हाथ की रगड़ से अज़त नस्ल के पट्टे कमजोर पड़ जाते हैं और इनमें खून का दौरा बंद हो जाता है। नीली नीली रगें ऊपर आती हैं और फिर अज़त नस्ल कमजोर और ढीला हो जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता नफ्स इंतशार यानी तनाव के काबिल ही नहीं रहता। दूसरा, मनी के बार बार निकलने की वजह से नहायत खराब और रकीक पतली मनी पैदा होने लगती है, जिसमें हवानातुल मनविया यानी स्पर्म जो है वो मादूम हो जाते हैं। तीसरे नंबर पर बार बार मनी निकलने से मनी का खजाना भी ज़कील हिस्स हो जाता है और इसकी क़ुव्वत इमसाकिया बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। इसलिए जब भी पखाना करते वक्त जोर लगाया जाए तो फ़ौरन चंद एक कतरे मनी के निकल पड़ते हैं और फिर आहिस्ता आहिस्ता यहाँ तक नौबत पहुँच जाती है कि ज़रा सी रगड़ या जमा के ख्याल या औरत से बातचीत करने से ही मनी निकल आती है। ऐसी हालत को ज़कावत हिस्स के नाम से भी मौसूम किया जाता है। अलावा इस फेले बद का सबसे बुरा असर अज़ाए रेसा पर पड़ता है और बदन के जोहरे मनी को खारिज कर देने की वजह से तमाम अज़ाए रेसा कमजोर हो जाते हैं। अज़ाए रेसा 4 हैं। नंबर 1 दिमाग, नंबर 2 दिल, नंबर 3 जिगर, नंबर 4 हुस्सैतैन यानी टेस्टिकल्स। गोया कि इन चारों अज़ा की तंदुरुस्ती से बदन इंसानी तंदुरुस्त रहता है और इनमें ज़ोफ यानी कमजोरी या कोई और खराबी हो जाने की वजह से तमाम बदन कमजोर या खराब हो जाता है। जलक की वजह से इन चारों अज़ा को क्या नुकसान पहुँचता है वो नहायत मुख्तसर ये है। जलक से दिमाग को बहुत जल्दी नुकसान पहुंचता है, क्योंकि जो असाब पट्टे दिमाग से निकलते हैं वो ज़कील हिस्स होने की वजह से बहुत जल्द कमज़ोर हो जाते हैं और फिर वो यहाँ तक कमज़ोर हो जाते हैं कि ख्वाह मर्द औरत के साथ भी लेटा रहे तब भी उसे इंतशार पैदा नहीं होता। और इसके अलावा सर दर्द रहता है, ज़रा सा चलने या बैठे बैठे खड़ा हो जाने से आंखों के आगे अंधेरा सा छा जाता है और तरह तरह के बुरे ख्यालात पैदा होने लगते हैं। और सबसे बड़ी लामत यह है कि बवक्ते अंजार मर्द को लज्जत बहुत कम आने लगती है। नंबर 2 दिल। याद रखें कि मुश्तज़नी यानी जलक जैसे बुरे फेल से जब कुछ लज़्ज़त पैदा हो जाती है तो इस वक्त यानी यही नहीं कि सिर्फ मनी खारिज होती है, जो कि मनी से भी ज़्यादा कीमती है, वो हरारत गरीदी इतनी खारिज हो जाती है जितनी और पैदा नहीं हो सकती। उसका नतीजा ये निकलता है कि दिल कमज़ोर हो जाता है, बल्कि बाज़ को खफकान और गशी का अर्जा भी हो जाता है। फिर जब इसको ये मालूम होता है कि ये सब उन बदफेलियों का नतीजा है जो अपनी बदकिस्मती से कर चुका है, तो फिर उसको आंखें खुलने पर गम होता है। इसलिए इससे ऐसे शख्स के दिल को और भी नुकसान पहुंचता है और नहायत कमज़ोर हो जाता है। इसलिए इंतशार के वक्त वो खून की सही मिकदार ज़िद नस्ल की तरफ नहीं भेज सकता। इसी वजह से ज़ोफ़े कल्ब के मरीजों को कामिल इंतशार नहीं होता। नंबर 3 जिगर। जलक की वजह से जिगर भी बहुत जल्दी कमज़ोर हो जाता है, क्योंकि मनी ज़्यादा खारिज हो जाने की वजह से खून की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जिगर को खून बनाने के लिए ज़्यादा काम करना पड़ता है। लेकिन जो खून पैदा होता है वो मनी बनाने में इस्तेमाल हो जाता है। इस वजह से जिगर को पूरी खुराक नहीं मिलती और वो बहुत जल्द कमज़ोर हो जाता है। और जालक यानी जलक लगाने वाले के बदन में खून कम होने की वजह से इसके बदन की रंगत जर्द हो जाती है, नीज इसकी भूख भी बंद हो जाती है। नंबर 4 हुस्सैतैन यानी टेस्टिकल्स। इस फेलेबद की वजह से ये दोनों अज़व भी नहीं बच सकते, चूँकि खून से मनी को यही अज़व बनाते हैं। इसलिए इस घटिया काम यानी मुश्तज़नी की वजह से इनको अपना काम बार बार करना पड़ता है, बल्कि अक्सर मौके तो खाम मनी यानी कच्ची मनी या सिर्फ खून ही देना पड़ता है। इसलिए ये कमज़ोर और ढीले होकर लटक जाते हैं और इनमें थोड़ा दर्द भी रहने लगता है। अज़ाए रेसा के अलावा मैदा, गुर्दे और मसाना पर भी बुरा असर पड़ता है। अलगर्ज की इंसान सही मायनों में जिंदा लाश बन जाता है, बल्कि बाज़ औक़ात और मुशाहिदात से मालूम होता है कि कई शख्स इस फेले बद से अचानक मर गए और बाज़ अशखास को जुनून मालखोलिया, रशा जैसे खौफनाक अमराज लाहक हो गए।
لہذا ایسے لوگوں کو یہی کہا جاتا ہے کہ اس فیل سے بچ جاؤ اور اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو ورنہ تمام عمر پچھتاؤ گے۔ المختصر اپنے ہاتھوں سے وجود انسانی کا سب سے قیمتی جوہر خارج کرنا ہی اپنے ہاتھ سے اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے مترادف ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ برا ہے۔ اس کے علاوہ مشتنی کی وجہ سے عضو خاص میں بھی بہت سے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، جیسے کہ عضو ناصر کا ڈھیلا پن، عضو خاص کا پتلا پن، عضو خاص کا چھوٹا پن، عضو خاص کی کجی کوتاہی، اس کے علاوہ عضو خاص کی باریکی ناہمواری، عضو خاص کا ٹیڑھا پن، عضو خاص کا مسکولر فریکچر ہے، عضو ناصر کا جڑ سے کمزور ہو جانا یا عضو ناصر کے درمیان رنگ سا بن جانا وغیرہ جیسی تمام خرابیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں۔ اب میں مشت زنی چھوڑنے کی چند احتیاطی تدابیر بتاتی جن پر عمل کر کے مشت زنی کو چھوڑنے میں مدد ملتی ہے۔ مشت زنی چھوڑنے کے لیے ان احتیاطی تدابیر پر عمل کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ نمبر 1، اپنے ذہن کو بالکل صاف رکھیں۔ نمبر 2، گندی فلمیں مت دیکھیں۔ نمبر 3، رات کو سونے سے پہلے وضو کر کے سوئیں۔ نمبر 4، رات کو کھانا کم اور جلدی کھائیں۔ نمبر 5، جم میں ورزش ضرور کریں۔ نمبر 6، فحش چیزیں اور گندی فلموں سے دور رہیں۔ اس کے علاوہ ٹی وی پر کمرشل اور ڈرامے دیکھنے سے دور رہیں، ان کی وجہ سے رات کو دماغ خراب ہو جاتا ہے۔ نماز پابندی سے پڑھیں، ان ہدایات پر عمل کریں اور مشت زنی کو دل سے نکال دیں، آپ کو اس مرض سے نجات مل جائے گی۔ اب کچھ ضروری خوراک بتاتی ہوں۔ مشت زنی کی عادت میں مبتلا مریض کو ہر قسم کی تلی ہوئی اشیاء اور تیز مرچ مسالے والی غذاؤں اور تمام کھٹی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جلن کے مریضوں کے لیے تمام سبزیاں بہت فائدہ مند ہیں۔ اسی طرح تمام پھل، انڈے کی سفیدی، مچھلی، بکرے کا گوشت مشت زنی کے شکار افراد کے لیے بہترین خوراک ہے۔ اب میں مشت زنی کے لیے ہربل علاج کے بارے میں بتاتی ہوں۔ تمام جنسی امراض بشمول مشت زنی کے علاج میں بہترین انتخاب قدرتی یعنی طبی طریقہ علاج ہی ہے، جو کمزور اور سدا بہار یعنی کہ خواہش مند مردوں کے لیے قابل اعتماد ہربل طریقہ علاج ہے۔ سب سے زیادہ اہمیت بھی قدرتی طریقہ علاج کو حاصل ہے، کیونکہ اکثر ایلوپیتھک ادویات اور مختلف نااہل ڈاکٹرز اور حکمہ حضرات کے علاج سے وقتی آرام تو آ جاتا ہے، لیکن بعد میں پھر سے مرض اپنی اصلی حالت میں آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر معیاری ادویات کے استعمال سے لوگ مزید امراض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین و حضرات اپنے جنسی اور پیچیدہ پوشیدہ امراض کے علاج اور زندگی کی لذتوں سے لطف اندوز ہونے کے لیے ہربل یعنی قدرتی طریقہ علاج پر زیادہ بھروسہ کرتے ہیں۔ ہمارے ادارے کے ڈاکٹرز، حکمہ، سائنسدانوں، فارماسسٹ اور طبی ماہرین کی ٹیم نے مرض کے اثر اسباب کو مد نظر رکھتے ہوئے قدیم و جدید طبی تحقیق کے نچوڑ اور اپنے طویل طبی مشاہدات کی روشنی میں مختلف جڑی بوٹی پر ریسرچ کے بعد مشت زنی کا محفوظ اور مؤثر طریقہ علاج جو ذہنی اور جسمانی طاقت کی بحالی کے لیے مکمل علاج دریافت کیا ہے۔ تحصیل دواخانے پر مشت زنی کا علاج مکمل تشخیص کے بعد کیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے ہمارے پاس مریض مطمئن ہو کر اپنا علاج کرواتے ہیں۔ مکمل طور پر قدرتی جڑی بوٹیوں اور قیمتی مرکبات پر مشتمل تحصیل دواخانے کا مشت زنی کے لیے علاج، اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ صرف چند دنوں میں ہی مشت زنی اور زیر خاص کی تمام جملہ خرابیوں کا مکمل خاتمہ کر دیتا ہے۔ تحصیل دواخانے کے ایک دفعہ کے علاج سے آپ کو دوبارہ یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوگا۔ ہمارے پاس مشت زنی کے شکار سینکڑوں لوگ آتے ہیں، جن میں زیادہ تر تعداد نوجوانوں کی ہوتی ہے، جو ہر طرح کے علاج کروا کر اور طرح طرح کے ادویات استعمال کر کے مایوس ہو چکے ہیں۔ وہ لوگ مطمئن ہو کر ہم سے علاج کرواتے ہیں اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارا مریض آج تک مایوس نہیں لوٹا۔ میں تمام لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ قدرتی طریقہ علاج پر بھروسہ کریں، کیونکہ یہ وہ واحد علاج ہے جس کے کسی بھی قسم کے کوئی بھی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے۔ اگر آپ بھی مشت زنی جیسے جنسی مرض میں مبتلا ہیں تو دیر نہ کریں، بلکہ آج ہی اپائنٹمنٹ لے کر تحصیل دواخانے پر تشریف لائیں اور مکمل چیک اپ کروا کر میڈیسن لیں اور بنا کسی سائیڈ ایفیکٹ کے اس موذی مرض سے مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے چھٹکارا پائیں۔ اس علاج سے نہ صرف مشت زنی کا خاتمہ ہوتا ہے، بلکہ اس کی وجہ سے پیدا ہونے والی جنسی جسمانی کمزوری کے لیے بھی یہ علاج انتہائی مفید و مؤثر ہے۔ ہر طرح کے جنسی اور پیچیدہ پوشیدہ امراض کے علاج کے لیے آج ہی تحصیل دواخانہ تشریف لائیں۔ امید کرتی ہوں آج کے پروگرام سے آپ کو بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ ایسی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل تحصیل دواخانہ وزٹ کریں اور اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں۔ اگلے پروگرام میں اسی موضوع پر مزید معلومات کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔